बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अशमत बलोच और आप देख रहे हैं अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाजरीन, कौमी हीरो अरशद शरीफ का जस्ते खाकी पाकिस्तान पहुंच गया। जिस तरह इस्लामाबाद एयरपोर्ट पर पाकिस्तानी की जानिब से अपने हीरो अरशद शरीफ का इस्तकबाल किया गया, एक वाज़ेह पैगाम था उन लोगों के लिए जो लोग समझ रहे थे कि हम गोलियों के ज़रिए अरशद शरीफ को हमेशा हमेशा के लिए खामोश करा देंगे। लेकिन आज हुई सवाल जो अरशद शरीफ मुक़द्दर हल्कों से पाकिस्तानी हुकूमत से पूछना चाह रहे थे, करप्ट लोगों से वो पूछ रहे थे, आज भी सवाल पाकिस्तानी कौम के बच्चे बच्चे के ज़बान पर हैं। लेकिन शायद अदारों के पास, शायद पाकिस्तानी हुकूमत के पास, शायद करप्ट टोले के पास उन सवालों के जवाबात ना हों। लेकिन आज पाकिस्तानी कौम में हर बच्चा बच्चा अरशद शरीफ बन गया। नाज़रीन, जिस तरह एयरपोर्ट पर नारे लगाए गए, अरशद शरीफ तेरे खून से इनकलाब आएगा, इनकलाब आएगा, एक वाज़ेह पैगाम था उन लोगों के लिए कि आप लोगों की ज़बान को गोलियों के ज़रिए खामोश नहीं करा सकते। आप उन लोगों को दफन तो एक दफ़ा ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन उनके नज़रियात कभी भी दफन नहीं हो सकते। नाज़रीन, आज अरशद शरीफ कत्ल केस के मुतालिक भी बात करेंगे, जो पेशरफ्त हैं उसके हवाले से आपको आगाह करेंगे। लेकिन उसके साथ साथ कल इमरान खान ने भी एक अहम ऐलान किया। जो लोग जानना चाह रहे थे, जो लोग एक ऐलान के मुंतज़र थे लॉन्ग मार्च के हवाले से, कल बिला आखिर इमरान खान ने लॉन्ग मार्च का ऐलान किया। जुम्मे के रोज़ वो लॉन्ग मार्च के सिलसिले में 11 बजे लिबर्टी चौक से रैली निकालेंगे, एहतजाजी मार्च शुरू करेंगे इस्लामाबाद के लिए। इमरान खान का कल एक अहम ऐलान भी किया और उसके साथ साथ एक पैगाम भी था। एक सहाफ़ी ने पूछा कि बैकडोर जिस तरह राब्ते चल रहे थे, क्या वो नाकाम हुए? उसके बाद आपने लॉन्ग मार्च का फ़ैसला किया। इमरान खान ने कहा कि देखें, सियासत में हमेशा मुज़ाकरात के दरवाजे खुले रहते हैं, लेकिन जिस तरह हुकूमत है वो फिल फॉर इलेक्शन के हवाले से उसमें कोई संजीदगी नहीं है, जिसकी वजह से हम मजबूर हो गए कि हम हकीकी आज़ादी के लिए निकलें। तो इस वक्त मुख्तलिफ़ हलकों से जो टिकट होल्डर हैं PTA के, जो MNAs हैं, जो MP हैं, वो तैयारियां कर रहे हैं, कारकुनान को मोबिलाइज़ कर रहे हैं कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग, क्योंकि इस वक्त PTA गवर्नमेंट, जो पंजाब गवर्नमेंट है वो PTA के पास है, जो KP के गवर्नमेंट है वो भी PTA के पास है। PTA का जो स्ट्रांग इलाका है वो पंजाब है और KP के है, क्योंकि इस्लामाबाद को करीब से टच भी ये दोनों सूबे करते हैं। तो इमरान खान इस वक्त कोशिश कर रहे हैं कि बहुत ज़्यादा लोग, बड़ी तादाद में पंजाब से लोग निकालने में कामयाब हो जाएं और उसके साथ साथ KPK से निकालें, और जो आज़ाद कश्मीर गवर्नमेंट है वो भी इमरान खान के पास है। तो इमरान खान इसी तवक्को के साथ इस दफ़ा निकल रहे हैं। जिस तरह पहले पंजाब हुकूमत की तरफ से PTA कारकुनान को गिरफ़्तार किया गया, उनको तंग किया गया, उनको पाबंद सलासल किया गया, लेकिन इस वक्त चूँकि हुकूमत इमरान खान के पास है, शायद पंजाब में इमरान खान को कोई मुज़ाहमत का सामना न करना पड़े। और जब वो इस्लामाबाद में दाखिल होंगे तो वफाकी हुकूमत की जानिब से जिस तरह राना सनौला बयानात दे रहे हैं, इक़दाम कर रहे हैं, कंटेनर वहाँ पर लगा दिए गए हैं, वहाँ पर राना सनौला के बकौल वो आंसू गैस के शेल भी मारेंगे, कारकुनान को गिरफ़्तार भी करेंगे। वफाकी हुकूमत की जानिब से तैयारियाँ तो मुकम्मल हैं, लेकिन इस वक्त इमरान खान एक ही डिमांड कर रहे हैं कि फिल फॉर इलेक्शन कर दिए जाएँ, क्योंकि जो हुकूमत है इस वक्त की हुकूमत, इसके पास ना कोई महंगाई के हवाले से हल है। ये अपने केसेस ख़त्म करवाने के सिलसिले में आए थे। ये डील करके जिस तरह रजीम चेंज ऑपरेशन के तहत ये इम्पोर्टेड हुकूमत है, इमरान खान का एक ही बयान ये है कि हम इन लोगों से हकीकी आज़ादी की जंग लड़ रहे हैं। एक आपके पास ऑप्शन है कि आप आज़ादी के लिए निकलें या आप करप्ट टोले का साथ दें। इमरान खान इस वक्त एक ही पैगाम दे रहे हैं। लेकिन नाज़रीन, अब थोड़ा सा बात कर लेते हैं हम अरशद शरीफ कत्ल केस के मुतालिक। कल का दिन बहुत अहम रहा। सबसे पहले GHQ की जानिब से हुकूमत को एक ख़त लिखा गया कि जुडिशल कमीशन बनाएं इस केस के हवाले से, ताकि दूध का दूध पानी का पानी हो जाए। जिन लोगों ने अरशद शरीफ को मजबूर किया पाकिस्तान से बाहर निकलने के लिए, और उसके बाद जिस तरह दुबई से अरशद शरीफ कीनिया चले गए, इस तमाम तर मामले के हवाले से तहकीकात हों, ताकि अंदाज़ा हो जाए। जिस तरह आपने नाज़रीन देखा, कल से लेकर आज तक सोशल मीडिया पर अदारों के ख़िलाफ़ सख्त तनकीद लोग कर रहे हैं, मुख्तलिफ ट्विटर कैंपेन भी चला रहे हैं। और उसके साथ साथ ISPR ने एक बयान जारी किया कि जो लोग इस वक्त अदारों पर तनकीद कर रहे हैं उनके खिलाफ़ भी फिल फौर कार्रवाई की जाए। और उस ख़त के बाद वज़ीर आज़म पाकिस्तान मियाँ शहबाज शरीफ ने एक जुडिशल कमीशन बनाने का फ़ैसला किया, जिसकी मतलब सरबराही एक हाई कोर्ट के जज करेंगे। वो इस तमाम तर मामले को देखेंगे, उसमें सहाफ़ी भी शामिल होंगे उस कमीशन में। और इस तमाम तर सूरत हाल में एक तो जुडिशल कमीशन जो वज़ीर आज़म की जानिब से एक कायम किया गया नाज़रीन, और उसके साथ साथ वज़ारत आला दाखिला की जानिब से जो राना सनौला जिसको लीड कर रहे हैं, उसमें FIA के डायरेक्टर जनरल अत्तर वहीद साहब भी होंगे, और उसके साथ साथ डिप्टी डायरेक्टर जो इंटेलिजेंस ब्यूरो हैं
وہ شاہد حامد ہوں گے، اور اس کے ساتھ ساتھ ناظرین جو آرمی کی طرف سے ISI کی طرف سے ایک لیفٹیننٹ کرنل ہیں سعد احمد، وہ 3 رکنی ٹیم بھیج رہے ہیں کینیا، تاکہ وہاں پر جو ثبوت ہیں وہ اکٹھے کر کے وہ تمام تر شواہد حاصل کر لیں اور اس تحقیقات میں معاون ثابت ہوں۔ اس وقت پاکستانی حکومت ہو، پاکستانی عوام ہو، وہ اس وقت شدید ایک شش و پنج کا شکار ہیں کہ پاکستان تو ویسے بھی ایک غیر محفوظ ملک ہے، جس طرح گزشتہ ادوار میں حامد بیر پر حملہ ہوا، اسد طور پر حملہ ہوا، ابصار عالم پر حملہ ہوا، مختلف اس طرح کے کیسز سامنے آتے رہے، لیکن اب کچھ لوگوں کی جانب سے ایک ہی ڈیمانڈ ہے کہ آپ کینیا سے تحقیقات کا آغاز نہ کروائیں، آپ پاکستان سے تحقیقات کا آغاز کروائیں کہ وہ کون لوگ تھے جن نے ارشد شریف کو مجبور کیا کہ وہ ملک چھوڑ دیں، وہ کون لوگ تھے۔ پہلے ایئر وائی دفتر سے یہ آپ ایئر وائی نیوز، جس میں پچھلے 10 سالوں سے ارشد شریف پروگرام کرتے آ رہے تھے، کن لوگوں نے ایئر وائی کو مجبور کیا کہ وہ ارشد شریف کو نوکری سے فارغ کر دیں، جس کے بعد ارشد شریف کے گرد گھیرا تنگ کیا گیا۔ اور کل عمران خان نے جو بیان جاری کیا وہ سب سے زیادہ اہمیت کا حامل ہے۔ عمران خان نے کہا کہ مجھے معلوم تھا، مجھے علم ہوا کہ کچھ لوگ ارشد شریف کو مارنا چاہتے ہیں، تو میں نے ارشد شریف کو ایک ہی مشورہ دیا کہ آپ ملک سے فی الفور باہر نکلیں۔ اب حکومت کی جانب سے یہ پوچھا جا رہا ہے کہ وہ کون لوگ تھے جن نے ارشد شریف کو مجبور کیا کہ وہ ملک چھوڑ دیں۔ اب کل حامد امیر نے، جو پاکستان کے سینئر صحافی ہیں، انہوں نے کہا کہ کیا عمران خان جوڈیشل کمیشن کے سامنے پیش ہوں گے اگر عمران خان کو علم تھا جو لوگ ارشد شریف کو دھمکیاں دے رہے تھے؟ ظاہر سی بات ہے ابھی تک کینیا پولیس کی جانب سے متضاد خبریں، متضاد بیانات ہیں وہ دے رہے ہیں۔ اب جو ڈرائیور تھا خرم نامی، اس کا بھی کوئی پتہ نہیں ہے۔ لاسٹ ویلاگ میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا، جب ارشد شریف دبئی سے روانہ ہوئے تھے، ظاہر سی بات ہے ابھی تک کہہ رہے ہیں کہ وہ کسی فلیٹ میں رہائش پذیر نہیں تھے، نہ وہ کسی ہوٹل میں تھے، کسی فارم ہاؤس میں وہ رہائش پذیر ہیں تقریباً 1 مہینے کے لیے۔ تو وہ فارم ہاؤس کس کا تھا ابھی تک کوئی معلوم نہیں۔ کچھ لوگ نام لے رہے ہیں خرم کا، جو اس وقت گاڑی ڈرائیو کر رہے تھے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو وقار نامی، کینیا میڈیا کے مطابق کوئی نکار نامی بتا رہے ہیں، لیکن جو پاکستانی اس وقت صحافی ہیں وہ یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ وقار نامی ایک شخص ہے جو ارشد شریف کے ساتھ کنیکٹ رہے۔ ظاہر سی بات ہے ارشد شریف کسی کے ساتھ رابطے کے بعد کینیا چلے گئے، وہ مقامی لوگ کون تھے؟ وہ پاکستانی کمیونٹی کے لوگ تھے، کوئی بزنس مین تھے، وہ نیروبی سے پھر مگادیائی کی طرف وہ آگے کیوں چلے گئے؟ ایک شوٹنگ رینج کا وہاں پر جو کینیا کا میڈیا ہے وہ بتا رہا ہے۔ اب اس طرح کے تمام تر سوالات ہیں۔ میں نے آپ کے ساتھ ذکر کیا کل پہلا بیان تھا کہ ایک ڈرگ ڈیلر کا جو سمگلر تھے اس کا ہم پیچھا کر رہے تھے، اس کے ساتھ ساتھ ایک گاڑی چوری کی گاڑی کا وہ پیچھا کر رہے تھے، اس کے ساتھ ساتھ پھر اس کا موقع بدل گیا کہ مغوی بچے کے تعاقب کر رہے تھے، گاڑی کو روکا گیا، وہ گاڑی نہیں رکا، جس کے بعد ہم نے فائرنگ کیا۔ ابھی تک وہ پولیس اہلکار گرفتار نہیں ہوئے، ابھی تک خرم نامی شخص کا کوئی پتہ نہیں۔ اب ناظرین کینیا سے جس طرح تحقیقات کا سلسلہ ہے وہ شاید وہاں کے جو صحافی ہیں وہ بتا رہے ہیں کہ شاید جو شواہد ہیں وہ مسخ کر دیے جائیں، وہاں سے کوئی آپ کو ٹھوس شواہد بھی نہ ملیں، لیکن یہ چیز کا اندازہ ہونا ضروری ہے کہ وہ کون لوگ تھے جن نے پاکستان سے مجبور کیا کہ ارشد شریف کو کہ وہ جلا وطن ہو جائیں، وہ باہر نکلیں، کیونکہ وہ پاکستان سے محبت کرنے والے شخص تھے، وہ یہاں رہنا چاہتے تھے، وہ فوجی گھرانے سے اس کا تعلق تھا۔ یہ تمام تر سوالات ہیں ناظرین، اب جیسے جیسے شواہد، جیسے جیسے معلومات آئیں گے آپ تک ضرور اپڈیٹ کرتے رہیے، لانگ مارچ کے حوالے سے یا ارشد شریف قتل کیس کے حوالے سے۔ اب تک اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔